Assalamu alaikum students. Hope you will be fine by the grace of Almighty Allah. Students, today we will translate passage number 9 of unit number 1, the Savior of Mankind. The Savior of Mankind. So let us start the translation of this passage with the holy name of Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And or the Rasul sallallahu alaihi wasallam did go, चल दिए द वे रस्ते पर अल्लाह अलमाइटी अल्लाह कादर मुतलिक ने हैड चूज़न मीन्स मुंतखब किया फॉर मैनकाइंड इंसानियत के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रस्ते पर चल दिए जो अल्लाह कादर मुतलिक ने इंसानियत के लिए मुंतखब किया। इम्ब्यूड मीन्स सरशार होना, लबरेज होना। विद डिवाइन गाइडेंस, खुदाई रहनुमाई। डिवाइन वर्ड जो है ये खुदाई सिफात के लिए यूज़ होते हैं, इसके से मुराद है खुदाई। गाइडेंस मीन्स रहनुमाई, खुदाई रहनुमाई से सरशार। एंड फर्म रिजॉल्व, फर्म मीन्स स्ट्रॉन्ग, पुख्ता, रिजॉल्व इरादा। खुदाई रहनुमाई और पुख्ता इरादे से सरशार द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एनकाउंटर्ड मीन्स सामना किया। ऑल द चैलेंजेस, तमाम मुश्किलात का, चैलेंजेस मुश्किलात विद ग्रेस, अजमत एंड डिग्निटी, वकार। खुदाई रहनुमाई और पुख्ता इरादे से सरशार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना अजमत और वकार से किया। ट्रांसलेशन करने के बाद स्टूडेंट्स वी विल फाइंड द सिनोनिम्स ऑफ दीज अंडरलाइंड वर्ड्स। क्लियर? इन नो टाइम, इन नो टाइम मीन्स थोड़े ही अरसे में, बगैर कोई वक्त लिए हुए। ही एलिवेटेड मीन्स सरफराज किया मैन इंसान को टू द हाईएस्ट मीन्स बुलंद तरीन, हाई से हाईएस्ट मीन्स बुलंद तरीन, पॉसिबल मुमकिन, लेवल दर्जा, बुलंदी के मुमकिन तरीन दर्जे पर सरफराज किया। इनमें बोथ दोनों, स्पिरिचुअल रूहानी एंड वर्डली दुनियावी। डोमेन्स दायरा कार। थोड़े ही अरसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को रूहानी और दुनियावी दोनों मैदानों में या दोनों दायरा कारों में बुलंदी के मुमकिन तरीन दर्जे पे सरफराज किया। ही वॉज, वो थे, मीन्स के हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो थे। आल्सो भी अ ड्राइविंग मीन्स मुतहरिक फोर्स, कुव्वत। बिहाइंड, पीछे। अरब कॉन्केस्ट, फतुहाते अरब, अरब कॉन्केस्ट, फतुहाते अरब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतुहाते अरब के पीछे एक मुतहरिक कुव्वत भी थे। विच, जिन्होंने, हैव क्रिएटेड, नाफिज किए, एवर लास्टिंग, हमेशा रहने वाले, नेवर एंडिंग, इम्प्रेशन, तासर ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख में, ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर वो फतुहाते अरब के पीछे एक मुतहरिक कुव्वत भी थे जिन्होंने इंसानी तारीख पर देर पा या हमेशा रहने वाले असरात छोड़े। नो वंडर मीन्स कोई तअज्जुब की बात नहीं, कोई हैरानी की बात नहीं। ही, उन्होंने, ही, वो, ही इज़ यूनिवर्सली मीन्स आलमी तौर पर। एक्नॉलेज्ड मीन्स तस्लीम करना, एक्सेप्टेड। आपको कोई तअज्जुब की बात नहीं कि आपको आलमी तौर पर तस्लीम किया गया है एज बहसीयत द मोस्ट, सबसे ज़्यादा, इन्फ्लुएंशियल, बाअसर, फिगर, शख्सियत, इन हिस्ट्री, तारीख में। कोई तअज्जुब की बात नहीं कि इन्हें आलमी तौर पर तारीख की सबसे मुतासिर कुन शख्सियत के तौर पर तस्लीम किया गया है। इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन मीन्स तारीख दान, जो कि एक अजीम तारीख दान है। क्या अल्फाज हैं उसके? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाउएवर मीन्स ताहम वाज थे रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार,
فار کے لیے، بوتھ دونوں کے، دا تھیالوجی آف اسلام، تھیالوجی مینس نظریہ، آف اسلام اسلام کا، اسلام کے نظریے کے، اینڈ اور، اٹس مین اس کے بنیادی، مین مینس بنیادی، ایتھیکل، ایتھیکل مینس اخلاقی، یہاں پر ہم اس سے مراد ضابطہ اخلاق لیں گے، اینڈ مورل اخلاقی پرنسپلس قوانین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم اسلام کے نظریے اور اس کے بنیادی ضابطہ اخلاق اور اخلاقی اصولوں دونوں کے ذمہ دار تھے۔ ان ایڈیشن مینس اس کے علاوہ، ہی پلیڈ انہوں نے ادا کیا، کی رول مینس بنیادی کردار، ان پروزلیٹائزنگ تبلیغ دا نیو فیتھ نئے عقیدے کی، علاوہ ازیں انہوں نے نئے عقیدے کی تبلیغ میں بنیادی کردار ادا کیا، اینڈ اور ان اسٹیبلش مینس قائم کرنا، اور قائم کرنے میں، ان ریلیجیس پریکٹس مذہبی پریکٹس امور، علاوہ ازیں انہوں نے نئے عقیدے کی تبلیغ اور مذہبی امور کو قائم کرنے میں بنیادی کردار ادا کیا۔ ان فیکٹ، در حقیقت، ایز بحیثیت دا ڈرائیونگ فورس، متحرک قوت کے، بیہائنڈ پیچھے، دا عرب کانکویسٹ فتوحات عرب، در حقیقت فتوحات عرب کے پیچھے ایک متحرک قوت کی حیثیت سے، ہی میں ویل رینک مینس شمار کیا جانا، ایز دا موسٹ سب سے زیادہ، انفلوئنشیل بااثر، پولیٹیکل سیاسی لیڈر رہنما، آف آل ٹائم تمام وقت کے، در حقیقت بحیثیت متحرک قوت کے فتوحات عرب کے پیچھے ان کا شمار تمام وقتوں کے یا تمام وقت کے سب سے زیادہ بااثر سیاسی رہنما میں کیا جاتا ہے۔ دا عرب کانکویسٹ، فتوحات عرب آف 7th century، 7ویں صدی کی فتوحات عرب، ہیو کنٹینیوڈ، جاری رہی، ٹو پلے، ادا کرنا، این امپورٹنٹ رول، ایک اہم کردار، ان ہیومن ہسٹری، انسانی تاریخ میں۔ 7ویں صدی کی فتوحات عرب نے انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھا، ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، اور آج تک قائم ہے۔ 7ویں صدی کی فتوحات عرب نے انسانی تاریخ میں ماضی سے حال تک مسلسل اہم کردار ادا کیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا پیسج نمبر 9، اس کو ہم نے ٹرانسلیٹ کیا ہے۔ اب اس کے ورڈز کے میننگس فائنڈ کرتے ہیں، اردو میننگس بھی اور انگلش سینونیمز بھی۔ جی، تو میننگس ہیں: امبیوڈ، ذہن میں ہونا، سرشار ہونا، فیلڈ، انفیوزڈ، ریزالو، حل کرنا، سیٹل، فکس، انکاؤنٹر، سامنا کرنا، فیس، کنفرنٹ، کنکویسٹ، فتح، کنٹرول آف اے پلیس یعنی کسی بھی جگہ پر کنٹرول حاصل کر لینا، ایور لاسٹنگ، لازوال، نیور اینڈنگ، ایکنالجڈ، اعتراف کیا، ایکسیپٹڈ، ڈگنیٹی، وقار، گریٹنس، گلوری، ایلیویٹ، بلند کیا، لفٹ اپ، انکریز، اسپرچول، روحانی، مسٹک، نان میٹیریل، ڈومین، دائرہ کار، حلقہ، فیلڈ، اسفیئرز، انفلوئنشیل، معتبر، اعلیٰ، پاورفل، ایتھیکل، اخلاقی، مورل، ڈیسنٹ، پروزلیٹائزنگ، دینی تبلیغ، پریچنگ۔ تو اسٹوڈنٹس، you have to learn and write these synonyms and translation of paragraph number 9 on your NEET notebooks. Is it clear? Okay, take care and Allah Hafiz.